8 रुकनी मेडिकल रिपोर्ट, उसमें ये चीज़ें आई, सर में फ्रैक्चर है, जिस्म पे तशद्दुद के निशानात हैं, गोली जो है कमर से लगी, सीने से निकली। ये चीज़ें पहले भी तो हो सकती थी ना कि जी ये मर्डर हो गया, इस केस की तफ्तीश ऐसे करनी है। आपको अगर कहीं शवाहिद नहीं मिल रहे तो होता क्या है, अमूमन ऐसे केसों में एक क्लास हो जाता है, दाखिल दफ्तर हो जाता है कि जी ये मर्डर है और ये जैसे हमें इसके मुल्ज़मान मिलेंगे हम उस पर कोशिश करेंगे। हम कोशिश कर रहे हैं, ये पहले भी कर सकते थे और अब भी मुझे यही लग रहा है कि अब भी यही होना है कि ये एक क्लास हो जाना है। असला जो है वो देखें मिसिंग है, जिससे फायर हुआ जो इसका पिस्तौल था वो मिसिंग है। एक बात, दूसरा जुल्म और है क्या, जो खोल मिल रहा है, चलें खोल मिल गया आपको 4-5 दिन बाद उसी पॉइंट से मिल गया, जो पूरी पुलिस लगी हुई है, तमाम चीजें लगी हैं, रोज जा रही है, उनको नहीं खोल मिला। जैसे ये खबर चलती है कि जी गोली कमर से लग के सीने से निकली, अगले 3 घंटे 4 घंटे बाद जो है ना उस मुकाम से खोल मिल जाता है। वो तो उस रिपोर्टर ने जब खबर ये ब्रेक की कि जी ये गोली कमर से लगी और सीने से निकली है, तब समझ में आएगा यार ये तो केस ही दूसरा है। अब वो सामने ये बातें भी आ रही कि उनके दोस्तों को भी धमकियां दी गई, जो मुजाहरे कर रहे थे पुलिस ने उनको भी धमकियां दी। मामलात पुलिस की नाअहली की वजह से खराब हुए और इससे सिंध हुकूमत भी बदनाम हुई, पुलिस भी बदनाम हुई। ईरान तो कहता है जी कौन सी जंग बंदी तो हुई नहीं। अमेरिका का इस वक्त आपने हुर्मस पर कामिल कंट्रोल है और मेरा ख्याल है कि हम इसको बरकरार रखेंगे। ईरान तमाम मिसाके मक्का के बावजूद पाकिस्तान को बतौर सालिस कह लो, सहूलतकार कह लो, पैगाम्बर कह लो, वो तस्लीम कर रहा है। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपका मेज़बान अदनान हैदर, प्रोग्राम खबर नसर जवेद साहब। कराची का एक अफसोसनाक वाक़या, दिल दहलाने वाला ये एक सानिया कह लें इसको। मीर अली रज़ा एक यंग बच्चा था जिसकी 29 जुलाई को डेड बॉडी मिली थी। पहले उसको कहा गया कि खुदकुशी है, फिर उसको बाद जब दोबारा उसका पोस्टमार्टम करवाया गया वालदैन के इसरार पे तो पता लगा ये एक कत्ल है। बहुत एक बात हो रही है इस पूरे इस वाक़े पे, इस केस पे। कराची के अंदर तकरीबन खौफ की फ़िज़ा है इस कत्ल के बाद। तो समर बादशाह हमारे साथ हैं। समर भाई प्लीज़ ज़रा अगर मुख्तसर सा बैकग्राउंड बता दीजिए, क्योंकि इस पर बहुत बात भी हो रही है, लेकिन हमारे प्रोग्राम में पहली दफ़ा ये गुफ्तगू होगी और आपके पास जो इन्फॉर्मेशन होगी बैकग्राउंड बताते हुए बताइएगा कि अब कहाँ तक ये मामला पहुँचा है। देखें, बहुत ही अफसोसनाक ये वाक़या पेश आया। देखें, ये एक नौजवान ताजिर है मीर रज़ा अली, इसका 28 जुलाई को जो है ये मिसिंग होता है। फ़िरोज़ाबाद थाना जो कि ईस्ट की हदूद है यहाँ से, और इसकी बॉडी मिलती है गुलिस्तान जौहर थाने की हदूद से 29 जुलाई को। मुकदमा इसका जो है फ़िरोज़ाबाद थाने में दर्ज किया जाता है, लेकिन जैसे इसकी बॉडी मिलती है तो इब्तदा में ही जो है पुलिस की जानिब से ये शहर के बेशतर जो क्राइम रिपोर्टर उस वक्त ड्यूटी पे थे उनको कहा जाता है कि ये बज़ाहिर जो है ना वो ख़ुदकशी का केस लग रहा है, और उसी ख़ुदकशी के केस पे ही तफ्तीश शुरू हो जाती है। उसी एंगल को टच किया जाता है और फिर उसकी जब तफ्तीश जब शुरू होती है फिर चीज़ें सामने आती हैं कि जी इस लड़के ने ऑनलाइन गाड़ी जो है वो बुक कराई और टैक्सी पे ये जौहर पहुंचा और अपना वहाँ इसका किचन था। ये वेफलिक्स एक 2 इसकी शॉप्स हैं, एक बहादराबाद की हदूद में, एक नौर नाज़माबाद में। उसका किचन जो है गुलिस्तान जौहर में था। अपने वहाँ जाता है ऑफिस में, वहाँ से पिस्टल लेता है और पिस्टल लेके ये जो है ना उस स्पॉट की तरफ जाता है। अकेला जाता हुआ दिखाई देता है, सीसीटीवी फुटेज में भी नज़र आ रहा है। पुलिस को चूँकि शवाहिद उस वक़्त नहीं मिले ऐसे कि वो कत्ल की तरफ जाते, तो पुलिस की जो इब्तदाई तफ्तीश होती है कि ठीक है केस को ख़त्म करें या एक साइड पे करें, नॉर्मल रूटीन है कराची की, इसको बदकिस्मती कह लें या नाकस तफ्तीश कह लें, हमेशा से कराची में ये मसला तफ्तीश पुलिस को रहा है और जितने मसाइल तफ्तीशी पुलिस की तरफ से सामने आते हैं कभी नहीं देखा गया। तो इस केस में भी जो पुलिस की रवायती बेहिसी और नाअहली नज़र आई और उस केस को भी उन्होंने नॉर्मल लिया, लावारिस लाश समझ के जो उसको तरीक़ाकार उसका वही जो जैसे आम लाशों के साथ करते हैं कि जी असल में देखें, मैं साथ साथ चीज़ें आपको बैकग्राउंड भी बताता जाऊँ। पहले इसका करके फिर मैं दूसरी चीज़ बताता हूँ। गाड़ी में जब ये गया है उसकी सीसीटीवी गाड़ी की भी आई, ड्राइवर का बयान भी आ गया जिसमें उसने बताया कि जी म्यूज़िक सुनते हुए ये गए हैं और उस तरफ पहुँचे। मशकूक क्या चीज़ थी कि पिस्टल ये इन्होंने जो गार्ड का पिस्टल लेके गए, भाई वो क्यों लेके गए
पुलिस इन्हीं चीज़ों को टच करके और उसको एंगल दिया कि खुदकशी। लेकिन एक शख्स अगर माजी या आप भी सोचें समझें कि अगर एक शख्स खुदकशी करना चाहता है तो वो पिस्टल लेगा, वहीं पे अपने आप को शूट करेगा और किस्सा तमाम कर देगा। इतनी लंबी प्लानिंग नहीं करेगा जी, जाएगा झाड़ियों में छुप के कॉर्नर पे जाके ऊपर बैठ के और फिर जो है ना वो गोली मारेगा। पहले तो ये बात सामने आई, मेडिकल रिपोर्ट जो बॉडी मुंतकिल की गई, शनाख्त हुई जी ये मीर रज़ाली हैं, तो वहाँ पे एमएलओ ने रिपोर्ट बना दी जी ये तो गोली इधर से लगी सीधी और बैक से निकल गई। लेकिन हमेशा क्या होता है कि एंट्री पॉइंट जो जहाँ से गोली बुलेट्स लगती हैं वो हमेशा छोटा होता है, और जहाँ से निकलती है गोली घूमती हुई तो वो चीरती हुई जिस्म को निकलती है, वो जगह बड़ी हो जाती है। तो यहाँ जो तस्वीर थी या चीज़ें जो शाहिद स्पॉट से मिले वो ज़ाया कर दिए अच्छा गए। समर भाई इसकी जी समर भाई सॉरी मैं आपको ज़रा कट कर रहा हूँ। अर्ज़ ये है कि ये मामला जैसे आप पूरी तफसीलात बता रहे हैं, काफ़ी दिनों से ये डिस्कस भी हो रहा है। बदकिस्मती से आपकी तबीयत कुछ ख़राब थी, कुछ हमारे इधर कुछ और मसाइल थे, हम आपको पहले इस मौजू पर ले नहीं पाए। आज खुसूसी तौर पर आपको लेने की वजह ये बन रही है कि बदकिस्मती से गुज़श्ता कुछ दिनों से फ़िज़ा ये बन रही है कि जैसे चूँकि ये नौजवान देखिए जी 25 साल का नौजवान जो है, हाँ उसका ताल्लुक़ शिकारपुर से हो, गुजरांवाला से हो, बद्दोमल्ली से हो, सवाबी से हो या तुर्बत से हो, उसका कत्ल जो है और अचानक जो है हो जाना ये एक अंदोहनाक वाक़या है। और ये होता है कि देख का एक दाना, और पुलिस की नाअहली जो है वो सिर्फ हम कराची तक ही महदूद नहीं कर सकते, वो हमारा इज्तिमाई तौर पर ही है। तो मैंने कहा कि आपसे बुलाकर कहें कि जी चलें, थैंक्स टू पीपल लाइक जैसे जबरान नासिर जो इंसानी हकूक़ के हैं, उन्होंने इस मसले को बड़ी यानी बुर्दबारी से और बड़ी लगन से उठाया और बिलाखिर ये साबित हो गया कि कहीं ना कहीं गड़बड़ थी। उसके बाद लोग ब्लेम पासिंग पे ज़्यादा हैं। इस पे है कि अब आप क्लियरली ये बात बताएं कि अब कब्र कुशाई भी हो गई, मुख्तलिफ नमूने भी हो गए, आपको अब पुलिस किसी ना किसी मंतकी नतीजे पर जाती नज़र आ रही है या नहीं, या अभी भी जिंद छुड़ाने की कोशिश हो रही है? नुसरत जावेद साहब बहुत मुश्किल आपने सवाल कर दिया। देखें मैं आपको मेडिकल रिपोर्ट की जो इनकी देखें, आप पुलिस की नाअहली तो थी, एमएलओ की भी नाअहली थी। अमूमन क्या होता है, आप कराची से काफ़ी वाकफियत रखते हैं और कराची में वक्त भी गुजरा है। बदकिस्मती रही है इस शहर की कि कोई भी किसी की बॉडी आप लेके चले जाएं एमएलओ के पास और कुछ पैसे दे के कुछ भी रिपोर्ट आप बनवा सकते हैं। ये अमूमन है, चाहे वो जाली मुकाबले हों, चाहे वो किसी की बॉडी मिल जाए, एमएलओ को आपने कुछ रिश्वत देनी है और वो उसी पे जो आप लिखवाना चाहें वो लिखवा देगा। इवन के झगड़े के केसों में आपकी नाक की हड्डी नहीं टूटी, कोई फ्रैक्चर नहीं हुआ, वो आपको फ्रैक्चर वाली रिपोर्ट बना के दे देंगे मुखालफिन के इस्तेमाल में। सब देखें इस केस में यही तो हुआ, शुरू से ही नाअहली हुई। आप जब बॉडी को देख रहे हैं कि उसका चेहरा झुलसा हुआ है, उसका चेहरा जो है जला हुआ है, उस अब मेडिकल रिपोर्ट में ये चीजें आई ना। दूसरा जो मेडिकल रिपोर्ट बना डॉक्टर सुमैया की सरबराही में 8 रुकनी मेडिकल रिपोर्ट, उसमें ये चीजें आई, सर में फ्रैक्चर है, जिस्म पे तशद्दुद के निशानात हैं, गोली जो है कमर से लगी, सीने से निकली। ये चीजें पहले भी तो हो सकती थी ना, जब आप स्पॉट पे पहुंचते हैं। हम जब क्राइम रिपोर्टर स्पॉट पे पहुंच सकते हैं और देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि यार ये क्या एक्चुअल क्या कहानी है। आपको अगर वो कत्ल है तो आपको बोलने में क्या बात है, क्या पुलिस ने उसको मुकाबले में मारा है? नहीं तो समर भाई उसको फिर आप देखें नहीं समर भाई, वो जो एमएलओ है जिसने पहला वो मेडिकल किया था, पोस्टमार्टम रिपोर्ट दी थी, वो इस वक्त किस थाने में और कहां पे? उसको तो हटा मुअत्तल कर दिया गया। उसको तो बस मुअत्तल किया, कुछ और नहीं किया। अच्छा ये एक और ये देखें इस शहर की यही तो बदकिस्मती रही। अच्छा नहीं एक और बात बताइए। नुसरत जावेद साहब ने सवाल किया था ना सर, वो मैं उसको पूरा जवाब दे दूं कि उन्होंने कहा कि अब क्या देखते हैं।
دیکھیں میں اب جو اس کیس کو دیکھ رہا ہوں، اگر یہ پولیس اس وقت بھی کرتی، اس کو اگر لاش باڈی مل گئی تھی، نامعلوم بھی تھی، چلیں اتنی ہائپ کریٹ ہو گئی، یہ کیس ڈسکس ہوا، ان کے والدین نے بیچاروں نے آواز بلند کی، یار دیکھیں کس کا بچہ جاتا ہے، آپ اس کی پوچھے تو صحیح، آپ پھر اس طریقے سے آپ ان کے خلاف خبریں ایشو کرا رہے ہیں، کبھی کچھ کر رہے ہیں، کبھی کچھ کر رہے ہیں، اور ہمارے بھی چند جو صحافی ہیں وہ جیسے منوان جو ہے نا وہ خبر نشر کر رہے ہیں. بھائی اگر آپ کسی کا بیٹا قتل ہو گیا ہے یا اس نے خودکشی کر لی ہے، آپ ان کی ازدواجی زندگی کے اس پہ پھر آپ ان کے قرض کی بات، دوسری بات دیکھیں، لین دین ہر جگہ چلتا ہے. ایک مرڈر ہو گیا، ثابت ہو گیا، آپ اس پہ بات کریں کہ جی یہ مرڈر ہو گیا، اس کیس کی تفتیش ایسے کرنی ہے. آپ کو اگر کہیں شواہد نہیں مل رہے تو ہوتا کیا ہے، عموماً ایسے کیسوں میں ایک کلاس ہو جاتا ہے، داخل دفتر ہو جاتا ہے کہ جی یہ مرڈر ہے اور یہ جیسے ہمیں اس کے ملزمان ملیں گے ہم اس پہ کوشش کریں گے. ہم کوشش کر رہے ہیں، یہ پہلے بھی کر سکتے تھے اور اب بھی مجھے یہی لگ رہا ہے کہ اب بھی یہی ہونا ہے کہ یہ ایک کلاس ہو جانا ہے، کیونکہ شواہد آگے نہیں جا رہے. اب کیا ہوا ہے کہ اب جو آپ دیکھیں نا، جی بتائیں آپ. دیکھیں اب جو پہلے تحقیقاتی ٹیم بنی، ڈاکٹر سمیع اللہ سومرو ہیں SIU کے، وہ اور SSP ایسٹ تھے، یہ تمام جو معاملات ہوئے، پولیس جو مقامی پولیس تھی، SHO گلستان جوہر کو جو ہے وہ بھی اس میں تھے، SHO فیروز آباد تھے، یہ تمام ظاہر ہے پولیس اپنی تفتیش کرتی رہی لیکن وہ صحیح نہیں. پھر ایک نئی جب شور شرابہ زیادہ ہوا، پھر ایک تحقیقاتی ٹیم میڈیکل بورڈ کے بعد بنی جو کہ عامر فاروقی ہیں DIG، اچھے آفیسر ہیں، اس کے ساتھ علی رضا ہیں، وہ بھی اچھے آفیسر ہیں، دیگر انویسٹیگیشن کے 2 SP ہیں. دیکھیں تفتیش، پھر بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں، تفتیش انہی انسپیکٹر DSP نے ہی کرنی ہے. صحیح بات. یہ صرف اپنی رائے دیں گے افسران، کیا کرنا ہے کیا نہیں، کیا ڈائریکشن ہونی چاہیے، کیا چیزیں. اب کیا ہو رہا ہے کہ NCCI کی بھی مدد لے لی گئی ہے، FI کی بھی مدد لی جائے گی، بینک کی ٹرانزیکشن بھی چیک کی جائیں گی. اچھا لڑکے کا ایشو جو مقتول تھا، اس کا اگر کسی سے لین دین ہے تو جس سے ان 3 لڑکوں سے رات کو اس نے بات کی کہ بھائی مجھے پیسے چاہیے، وہ ٹھیک ہے، پیسے ہر کسی کو چاہیے ہوتے ہیں. اگر آپ کہہ رہے ہیں رات کو اس نے آخری ٹرانزیکشن اپنی والدہ کے اکاؤنٹ میں کر دی، تو ان کے ماں باپ کہہ رہے ہیں کہ یہ روز کی روٹین ہے اس کی کہ وہ تمام دن بھر کے جو کیش ہوتا تھا وہ ٹرانزیکشن کر دیتا تھا. اچھا مجھے ایک بات بتائیے، آپ کو اصل جو مدعا ہے، دیکھیں ایک منٹ سمر بھائی، آپ نے جس خدشے کا اظہار کیا، بخدا اس نے میرا دل جو ہے دہلا دیا ہے. دیکھیے اس میں تو کوئی ابھی تک کی جو یعنی کہ خبریں وبریں، میں نے بھی آپ کو جانتے ہیں جوانی میں میں نے کچھ کرائم رپورٹنگ میں وقت گزارا ہے، کہ نظر بظاہر اس بچے کو کچھ ایسی دوائی انجیکٹ کی گئی جس میں وہ اذیت تو برداشت کریں، یعنی محسوس کریں گے موصوف، یعنی ایک باقاعدہ سیڈسٹک وے میں اذیت دے کر اس بندے کو جو ہے نوجوان کو بیچارے کو قتل کیا گیا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی نہ کوئی ایک بہت ہی ہائیلی ٹرینڈ قسم کا کرمنل ہے جس کو پتا ہے کہ کس طرح ٹارچر کرنا ہے میں نے مارنے سے اور دوسرا وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے 3 کروڑ نہیں دو گے تو مجھے مار دیا جائے گا. پھر یہ ہے کہ فنگر پرنٹس وغیرہ کا یہ وہ. تو پھر آپ کے خیال میں ابھی بھی کراچی کی پولیس بضد ہے کہ جی وہی افسران جو ہیں اس کی تفتیش کریں گے جنہوں نے ابتدائی طور پر کی تھی؟ نہیں ان کو تو دیکھیں ہٹا دیا گیا ہے، لیکن اب یہ نئی ٹیم آئی ہے، عامر فاروقی ایک سینئر آفیسر ہے، ظاہر ہے اب اتنا کیس ہائی لائٹ ہو چکا ہے، یہ ایسی چیز نہیں کریں گے. میں نے خدشہ کیا، اب میری بات یہ لکھ لیجئے گا، یہ ایک کلاس ہو جائے گا. ایک کلاس ہوتا ہے داخل دفتر ہو گیا، داخل دفتر. سی کلاس سنیں، سی کلاس کینسل، بی کلاس الٹا واپس جو جھوٹا مقدمہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. یہ 2-3 کلاسز ہوتی ہیں. تو ایک کلاس ہے داخل دفتر ہوگی، فائل جب اس کے قاتل ملیں گے پھر اس کیس پہ چلا جائے گا. ابھی پولیس کو شواہد نہیں ملے. نہیں سمر بھائی، نہیں شواہد ملے سر، شواہد ملے سمر بھائی، شواہد ملے کہ وہ گھڑی جو اس بچے نے پہنی ہوئی تھی وہ اس انویسٹیگیشن ٹیم کے SP نے اپنے جیب میں رکھ لی، اس کا کوئی موبائل تھا وہ کہاں گیا، وہ کس کے پاس تھا. تو شواہد تو ملے، ان شواہد کو ٹیمپر کیا گیا اور ٹیمپر پولیس کے سینئر افسران نے کیا. سمر بھائی دیکھیں تو اب شواہد مل سکتے ہیں. کیے گئے. دیکھیں میری گزارش
نہیں شواہد ضائع کیے گئے. آپ کو دیکھیں اگر قاتل پکڑنے تھے نا تو جن سے ان کی بات چل رہی تھی جو اسے دھمکیاں دے رہے تھے آپ ان کو بلاتے ان سے بات کرتے. آپ جس گیسٹ ہاؤس پہ والدین شبہ کر رہے تھے آپ اسی وقت اس گیسٹ ہاؤس کی تلاشی لیتے اس کو سیل کرتے. آپ ایک ہفتے بعد وہی چیزیں 10 دن بعد کر رہے ہیں کہ بھائی اس گیسٹ ہاؤس کو بھی سیل کر رہے ہیں, ان کے ملازمین کو بھی حراست میں لے رہے ہیں, دوسروں کو بھی. اگر آپ نے 15-18 لوگوں کو حراست میں لیا ہوا تھا تو وہ تفتیش کہاں تک پہنچی, وہ کون لوگ تھے, کوئی بھی منظر عام پہ نہیں آیا. نہیں سمر بھائی جتنی ایک خبریں میری شروع میں بات چلائی سنیں, گئیں یا چلوائی گئیں, نہیں سمر بھائی وہ خودکشی کی ہی چلوائی گئیں کہ جی خودکشی. ایک سمر بھائی ایک بات بتائیں, میں نے اور آپ نے جتنا وقت کرائم رپورٹنگ میں گزارا ہے یہ ایک پہلا اصول ہے کہ چاہے کوئی کتنی ہی لاوارث لاش کیوں نہ ہو تو اصولی طور پر فرض کریں کہ اس نے کوئی گھڑی پہنی ہوئی ہے, کوئی اور انگوٹھی ہے, فون ہے, جو بھی چیز ہوگی ان تمام چیزوں کو ایک بیگ میں بند کر کے تو آپ وہ سیل کرتے ہیں. تو یہ تو واقعہ پیرنٹی یہاں ہوا ہی نہیں ہے. دیکھیں کرائم سین کی جو ٹیم تھی فرانزک والوں کی ٹیم وہ پہنچی, اچھا سارے کام ہو گئے, سب کچھ ہو گئے, وہ خول نہیں مل سکا ان کو. وہ خول جو ہے 3-4 دن بعد جب ہائی لائٹ ہوا, ایک رپورٹر ہیں راہیل سلمان, اچھے کرائم رپورٹر ہیں, انہوں نے یہ خبر بریک کی کہ جی گولی سینے پہ نہیں کمر پہ لگی. کیس 180 ڈگری پہ گھوم گیا. میڈیکل رپورٹ اس نے ڈاکٹر سمیہ سے کسی طریقے سے وہاں اپنی سورس لگا کے میڈیکل رپورٹ نکالی, اس دن کیس ٹرن ہوا ہے. نہیں تو ہمیشہ سے پولیس کا موقف یہی تھا کہ جی گولی فرنٹ سے لگی اور بیک سے نکلی. وہ تو اس رپورٹر نے جب خبر یہ بریک کی کہ جی یہ گولی کمر سے لگی اور سینے سے نکلی ہے تب سمجھ میں آئے گا یار یہ تو کیس ہی دوسرا ہے, یہ لے کے کس طرف جا رہے ہیں. اچھا ایک یہاں پہ میں آپ سے 1 منٹ سمر صاحب, میں آپ سے میرے بھائی یہ سوال کرنے ہی والا تھا, کیا یہ بہادر خاتون جنہوں نے یہ جرات بھی دکھائی کہ وہ میڈیا پہ بھی آ گئیں اور انہوں نے یہ رپورٹ بھی جو ہے وہ میڈیا کے حوالے کر دی, کیا وہ اب بھی اپنے عہدے پر قائم ہیں یا انہیں ہٹا دیا گیا ہے؟ ڈاکٹر سمیہ جی ہیں, ابھی ہیں, لیکن وہ کافی تنقید کا جو ہے انہیں سامنا کرنا پڑا. دیکھیں یہاں ترجیحات, جب آپ کی ترجیحات انصاف کی ہوں تو پھر آپ کی تفتیش کچھ اور کہتی ہے, جب ترجیحات کچھ اور ہوں تو پھر کہ اس میں دیکھیں معاملات پولیس کی نااہلی کی وجہ سے خراب ہوئے ہیں اور اس سے سندھ حکومت بھی بدنام ہوئی, پولیس بھی بدنام ہوئی. ایک اچھے لیول پہ کام چل رہا تھا, کرائم کو کنٹرول کرنے کی کوششیں کی جا رہی تھی, لیکن اس کیس سے کافی بدنامی ہوئی ہے اور یہ نااہلی جو ہے نا سراسر یہ نااہلی تھی. آپ دیکھیں آپ ان کے والدین کی کردار کشی کی طرف چلے گئے, آپ دوسری طرف چیزوں پہ چلے گئے. ایسا کہاں ہوتا ہے جس کے بچہ جو ہے آپ اس کی لاش پڑی ہے, آپ اس کے کردار کشیوں کی طرف جا رہے ہیں, آپ اس کی اینگلنگ کر رہے ہیں, آپ رپورٹروں کو وہ خبر فیڈ کر رہے ہیں کہ جو چلائیں, اور شروع میں تو 2-3 دن تو خودکشی کی طرف لے گئے. نہیں سمر بھائی, جس نے وہ ایم ایل او ہے, جس نے وہ پہلی رپورٹ بنائی تھی اس کے خلاف سوائے معطلی کے اور کوئی کاروائی نہیں کی گئی جس نے پوری کیس کی بنیاد کو خراب کیا تھا. میرے خیال میں انکوائری وغیرہ ہو رہی ہے, کر رہے ہیں, آج ہی اس کے خلاف کوئی ایکشن ہوا ہے. لیکن بات یہ کہ ابھی جو اس میں تفتیش میں دیکھیں ابھی ساری چیزیں سامنے آئی ہیں. انویسٹیگیشن میں کیس ہیں, ایس پی کورنگی کے انویسٹیگیشن کے, ایک سینٹرل کی ہے, اننت تجمل ہے, علی رضا ایس ایس پی, اچھے سمر بھائی یہ بھی کہا گیا تھا اس کیس کو, عامر اس فاروقی. کیس پہ مختلف صحافیوں کو, کرائم رپورٹرز کو اپروچ کیا گیا کہ خودکشی کو رپورٹ کیا جائے اور حقائق جو ہیں وہ نہ رپورٹ کیے جائیں. کیا ایسا کچھ ہوا, مطلب آپ تک اپروچ کیا گیا ہو یا مختلف آپ کے نالج میں ہو کہ صحافیوں کو اپروچ کیا گیا ہو؟ دیکھیں صحافیوں کو یہ تو نہیں کہا جاتا کہ جی یہ آپ جو چیز ہے یہ چلا دیں, ایسے چلا دیں. بس ان کو بتایا جاتا ہے, جب وہ سوال کرتے ہیں ان کو بتایا جاتا ہے جی تفتیش تو یہ بتا رہی ہے, یہ چیزیں ایسے ہو گئی ہیں, یہ گولی تو یار سینے پہ لگی رکھ کے ماری گئی ہے اور اس کے کوئی ایسا چیز نظر نہیں آ رہی, اس پہ قرضہ بہت ہو گیا تھا تو اس نے خودکشی کر لی. اب وہ ایک مائنڈ سیٹ, ایک مائنڈ بنایا جاتا ہے کہ جی یہ اس طرف جو ہے نا سوچنا شروع کر دیں. تو وہ پہلے دن سے ہی پولیس کی طرف سے جس سے آپ فون کر رہے ہیں, معلومات لے رہے ہیں, وہ ایک اسی پیٹرن پہ جو ہے نا تمام رپورٹرز کو انہوں نے لگا دیا. اچھا سمر بھائی ایک بات یہ تو بتائیے گا, میں بتا رہا ہوں. نہیں 1 منٹ بتائیے گا, یہ جو بدنصیب نوجوان تھا
یہ کیا کرپٹو کرنسی کے بزنس میں بھی انوالو تھا، متحرک تھا، اور اس کی کامیابی کا راز بھی تھا کہ کہتے ہیں کہ اس نے جو یعنی بڑا وہ ذہین بچہ تھا اور بڑی انٹیلیجنس کے ساتھ آگے بڑھا، تو اس میں وہ کرپٹو کرنسی کے ساتھ بھی انوالومنٹ کہیں نہ کہیں ہے اس پوری کہانی میں؟ دیکھیں اس پہ تحقیقات ہو رہی ہے، ڈیجیٹل کرنسی پہ، جس میں ایس پی انویسٹیگیشن ہے جو سینٹرل کی، انم تجمل، کیس خان، اور یہ سارے اس پہ بھی تحقیقات کر رہے ہیں۔ NCCI سے بھی رابطہ ہوا ہے، FIA سے بھی رابطہ ہوا ہے، اکاؤنٹ سے۔ اب تھوڑا سا نا پولیس ڈیجیٹل کی طرف چلی گئی کہ ڈیجیٹل شواہد بھی حاصل کیے جائیں، اس کے تمام چیزیں، چیٹ بھی نکالی جائے۔ دیکھیں نمبر ہے، پھر فون اس کا ملا، وہ جب دیا گیا ڈیکوڈ ہو سکا نہیں ہو سکا، وہ رپورٹ بھی سامنے نہیں آئی، چیزیں سامنے نہیں آ سکیں۔ اب تو ظاہر ہے اس لیول کی کمیٹی بنی ہے، ان کے والدین بھی اعتماد کر رہے ہیں اس کمیٹی پہ، اور میرا خیال ہے، میں اگر اپنے ذاتی تجربے سے دیکھوں، جو پچھلے 20-25 سال سے میں ان افسران کو جانتا بھی ہوں، جو DIG عامر فاروقی ہیں یا علی رضا ہیں، تو یہ میرے خیال میں بہتر رپورٹ دیں گے۔ اگر یہ نہیں دے دیں گے کہ جی خودکشی ہے یا یہ ہے، یہ کم از کم بتا دیں گے جی یہ کیس ہے، یہ چیزیں، اگر ملزم گرفتار نہیں ہوئے تو بولیں گے جی ملزم لیکن اس گرفتار کے کریں، باوجود نامعلوم آپ اس کے کو خلاف خدشہ شاہدی ملے۔ یہی ہے، اسلحہ جو ہے وہ دیکھیں مسنگ ہے، جس سے فائر ہوا، وہ جو اس missing کا ہے۔ پستول تھا وہ مسنگ ہے، ایک بات۔ دوسرا ظلم اور ہے کہ جو خول مل رہا ہے، چلیں خول مل گیا آپ کو، 4-5 دن بعد اسی پوائنٹ سے مل گیا، جو پوری پولیس لگی ہوئی ہے، تمام چیزیں لگی ہیں، روز جاری ہے، ان کو نہیں خول ملا۔ جیسے یہ خبر چلتی ہے کہ جی گولی کمر سے لگ کے سینے سے نکلی، اگلے 3 گھنٹے 4 گھنٹے بعد جو ہے نا اس مقام سے خول مل جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ ہاں خول۔ اچھا اب اور کیا زیادتی، فرانزک کی جو مشین ہے جہاں آپ وہ ٹیسٹ ہوتا ہے، وہی خراب ہے 2-3 سال سے۔ چل اس کی مینول جو ہے نا، وہ انسپیکٹر فرحاج ہیں شاید، وہ مینول جو ہے نا وہ ٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ کس پسٹل سے چلائی گئی ہے، یا دکانوں پہ جا کے جو چیک کرایا جاتا ہے کہ یار تمہارا کھول یہ وہ اس ٹائپ کا۔ آپ دیکھیں یہ المیہ ہے، یہ المیہ ہے، 2026 سے یہ گیسٹ ہاؤس والی کیا اور کہانی یہ ہے؟ 2 ارب وہ مشین 2 ارب کی مشین ہے، لگ بھگ 2 ارب سے زائد کی مشین ہے۔ کوئی معمولی آپ اگر لے لیتے ہو کوئی چیز تو کم از کم اس کی مینٹیننس تو برقرار رکھو۔ نہیں، آپ کہہ رہے ہیں وہ مشین لی گئی ہے پر وہ کام نہیں کر رہی، رہی۔ وجہ سے خراب ہوئی۔ نہیں اچھا نہیں آپ دیکھیں نا، لے لی نا آپ نے تو چیزیں تو دیکھو، آپ نے جس نے بھی آپ کو چلو تحفے میں دے دی ہوگی، کسی ملک نے تو دی ہوگی نا، صحیح بات ہے، آپ کو مل گئی، اب اس کا خیال تو رکھو۔ چلیں، لیکن بات یہ ہے سمر بھائی، میرا یقینی طور پر بہت دل ٹوٹا ہے کہ آپ تمام تفصیلات کو جانتے بوجھتے اور ہمارا اپنا تجربہ بھی ذہن میں رکھتے ہوئے آپ ہمیں بنیادی بات یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو یہ شدید خدشہ لاحق ہے۔ خدا را مجھے درست کر دیجئے گا اگر میں یہ اینڈ نوٹ سے آپ اتفاق نہیں کرتے، کہ آپ کو ابھی بھی یہ خدشہ لاحق ہے کہ بالآخر اس کو داخل دفتر کر دیا جائے گا کہ جی ملزمان کی تلاش تک فی الحال یہ داخل دفتر ہے۔ ہاں تو جب ملزمان تک رسائی، ایک وہ مشہور جملہ، ملزمان کی تلاش جاری ہے۔ جی ٹھیک ہے، چلیں جی، اللہ۔ اور یہ صرف سندھ میں نہیں ہے، ہر طرف ہی پولیس کا ہاں رویہ یار، ہے۔ یہی تو 2 مسئلہ ہے نوجوان کہ لڑکیاں ہمارا- چنگی بھلی وہ جاتی ہیں تھانے میں، ہاں، اس کے بعد وہ فوت ہو جاتی ہیں۔ یار ملک بھر میں وہی میں پہلے کہہ رہا ہوں یہ ہر طرف کہ ہمارے المیہ ہاں ہے، اور اس قسمت رویے یہ کو ہے۔ بدلنے کی اشد یہ اگر دیکھیں نوسر صاحب، یہ تو بالکل آپ بجا فرما رہے ہیں دونوں، پورا چلیں، یہ تو المیہ ہے، بات کر لیں پنجاب پولیس کی، ادھر بھی یہی ڈھٹائی کے ساتھ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، تفتیشی پولیس اپنے وہ مار کے ادھر سے کراچی میں بھی دیکھیں، لیکن کراچی دیکھیں ایک انٹرنیشنل سٹی ہے، یہ اگر جینزی نہیں نکلتے، اس کے دوست نہیں نکلتے، پروٹیسٹ نہیں کرتے، اب وہ سامنے یہ باتیں بھی آ رہی کہ ان کے دوستوں کو بھی دھمکیاں دی گئیں جو مظاہرے کر رہے تھے، پولیس نے ان کو بھی دھمکیاں دی کہ جی ہم تمہیں دفعہ جو بند کر دیں گے، تمہیں یہ کر دیں گے۔ دیکھیں آپ دھمکیوں سے تو نہیں، آپ اس ٹائم پہ یہ سچویشن، یہ جو وقت ہے، یہ دھمکیوں سے تو نہیں آپ کر سکتے۔ اپنی نااہلیوں کو اور اپنی کرپٹ پریکٹسز کو آپ پھر اس طرح کور کرتے ہیں۔ بہت شکریہ سمر بھائی، بہت بہت شکریہ اور بھائی، اللہ بہت کرے بہت یہ شکریہ، منطقی اللہ کرے انجام کہ کو یہ پہنچے، کیونکہ اس سے پہلے وہ ایک مصطفیٰ کراچی سے رپورٹ، عامر مصطفیٰ اس کا نام یاد تھا، ہوگا۔ تو یہ روز کا معمول بن گیا کہ اور دوسرا ایک سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آج کل کا جو نوجوان ہے، جس کے ذہن میں بھی یہاں پہ تھوڑا سا کچھ مٹیریل ہے،
वो बेचारा ये इधर ही जाता है डिजिटल करेंसीज की तरफ, कॉल सेंटर्स की तरफ और ये वो। आपको उनको अब उसकी encourage वजह करने की से बजाय फिर ये discourage करते है हैं। कि इस तरह के वाकयात जो हैं वो नौजवानों को फर्ज करो कल को मेरा बच्चा जो है कोई वो अगर किसी आप उसको इस तरह discourage के कर रहे हैं, बारे में, मतलब ये तो वो environment मैं तो उसको कहूंगा कि नहीं भाई खुदा के लिए तुम ये अंजाम इतना बुरा लोहार का होगा। काम कर लो सड़क के ऊपर बैठ के एक ब्रेक और अपनी जान छोड़ो। ब्रेक। वेलकम बैक। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ईरान के दौरे पर गए, जिस पर हमने कल बात भी की थी, और आपने कहा था कि इस दौरे से कुछ ना कुछ नतीजा ज़रूर निकलेगा, और फिर वही हुआ। आज मुख्तलिफ खबरें ये चलना शुरू होंगी। आपको पता है ईरान और अमेरिका के दरमियान जो 60 रोज़ा मुआहदा है वो 17 अगस्त को एक्सपायर हो जाएगा। तो इतलात ये आ रही हैं अब मोहसिन नकवी साहब के दौरे के बाद कि उस जो मुआहदा था जंग बंदी का, उसमें मज़ीद 2 माह का में एक्सटेंड कर दिया जाएगा, उसमें एक्सटेंशन दे दी जाएगी। तो ये एक नहीं, मेरा अपना ये ख्याल है, देखो इस बात की पहले पूरी वजाहत के साथ अच्छा कि मेरी दिली तमन्ना है कि जो खबर आ रही है वो दुरुस्त साबित हो। ठीक है, ठीक है, ठीक है। और कुछ हवालों से ये कुछ 1-2 इशारे मिल रहे हैं जो बात कर रहे हैं कि शायद ऐसा हो जाए, लेकिन एट दिस पॉइंट इन टाइम ये इंतहाई अहमकाना बात होगी कि हम दोनों ये कहते हुए आज के प्रोग्राम से रुखसत होंगे कि जी जंग बंदी के मुआहदे में तोसी होने वाली है, और इसका सारा क्रेडिट जो है वो पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब के इस विजिट को जा रहा है। ये वी मस्ट नॉट जंप द गन, क्योंकि ये तो मोहतात रिपोर्टिंग क्या कहेगी इस पर? मोहतात रिपोर्टिंग ये कहेगी कि जी अभी तक जो है कुछ ना कुछ पेशरफ्त है, और लोग इस उम्मीद का इजहार कर रहे हैं कि शायद, लेकिन जो डायरेक्ट पार्टीज इन्वॉल्व हैं अमेरिका और ईरान, खास तौर पर ईरान तो कहता है जी कौन सी जंग बंदी तो हुई नहीं। अमेरिका ने तो उस मुआहदे के 48 घंटे बाद ही उसकी खिलाफ वर्जी शुरू कर दी थी। ठीक है ना? हाँ, ठीक है। दूसरी तरफ अभी हमारा गुफ्तगू शुरू होने से पहले डोनाल्ड ट्रंप साहब ने जो है एक ट्वीट फरमा दिया है। अच्छा, वो क्या है? वो फरमाते हैं कि जी अमेरिका का इस वक्त आपने हुर्मस पर कामिल कंट्रोल है, और मेरा ख्याल है कि हम इसको बरकरार रखेंगे। और दूसरा, हमारी बहरी नाकाबंदी इज कॉल्ड बाय एवरीवन, हर बंदा ये मान रहा है कि ये एक लोहे की दीवार, वॉल ऑफ स्टील साबित हो रही है, एंड देयर इज नथिंग ईरान कैन डू अबाउट इट। ये कहने के बाद वो ईरान का तमस्खर उड़ा रहे हैं कि जी ईरान की कोई नेवी नहीं है, कोई एयरफोर्स नहीं कोई है, पुरानी जो और उनके जो सिपाही हैं उनको तो वो तनख्वाहें भी नहीं दे पा रहे, और जो पासदारान इनकलाब जो हैं वो बिखर रहे हैं, मुंतशिर हो रहे हैं, और उनके लोग जो हैं वो भाग रहे हैं, यानी छोड़ छोड़ के नौकरी। जो ईरानी क़यादत है वो मखमसे में है एट बेस्ट, दे हैव नो मनी, उनके पास कोई पैसा नहीं है, देयर कंट्री इज शॉर्ट, they have what they have is all they have is fake news and 300% अफरात ज़र and getting worse. Iran is all talk and no action. मतलब बातें ही बातें हैं, अमल दरामद कोई नहीं। The bully of the Middle East no longer, मतलब कि नहीं। अब आगे जो फिक्रा है ये बहुत इंटरेस्टिंग है। प्रेज बी टू अल्लाह, तो एक बात तो हुई कि अल्लाह तो याद दिलवा दिया फिर इस जंग ने ट्रंप साहब को। ये नहीं ये इस तरह ये खत्म ईरान ने ट्रंप को। अब ठीक है, इसके मुकाबले में मोहसिन रज़ाई साहब हम कल जब बता रहे थे, जो मैं इस खदशे का मैं इजहार कर रहा था, देखो मैं इसीलिए कल जब हम कर रहे थे मैंने कहा ये हमें इस दौरे को, नकवी साहब के दौरे को ये करना चाहिए कि ये एक प्रोबिंग मिशन है, जायजा लेना चाह रहे हैं कि चूँकि अब ईरान की क़यादत में तब्दीलियाँ आई हैं जो कि हतमी यानी फैसले करती है। ठीक है। उसमें बहुत इम्पोर्टेंट जो यानी तैनाती है वो मोहसिन रज़ाई साहब की है। इनके सदर साहब से मुलाकात हुई, वहाँ के वज़ीर ख़ारिजा से मुलाकात हुई, वो हम सब जानते हैं। उनसे कहीं ज़्यादा इस वक्त इस मामले में जो है वो हतमी जो फैसला साजी जिन्होंने करनी है उनमें मोहसिन रज़ाई साहब का कलीदी रोल है। उनके साथ मुलाकात आज हुई है इनकी, मोहसिन नकवी साहब की। हाँ, इसमें आपको ये देखना चाहिए कि वो भी कह रहे हैं
کہ اسٹیٹ آف ہرمز بھاٹ اوپن اس وقت تک ختم نہیں ہوگی جب تک کہ غزہ یہ وہ یمن سب کچھ ہے. ہاں اب ڈونلڈ ٹرمپ کا ٹویٹ ہو یا ایران کی طرف سے ڈینائل ہو، بڑے تم یہ دیکھو کہ بہت مہارت سے خوبصورتی سے بات ہو رہی ہے. یہ سارا بحث کا موضوع جو ہے وہ شفٹ کر کے کر رہے ہیں کہ آب نائے ہرمز کھلے گی یا نہیں. ٹھیک ہے. اس بات کو زیر بحث لانا نہیں چاہ رہے کہ کیا وہ جو معاہدہ ہوا تھا جون میں، جس کی مدت کچھ لوگ کہہ رہے ہیں 16 اگست کو، کچھ کہہ رہے ہیں کہ 16 یا 17 کو جو ختم ہو رہی ہے. بہرحال چونکہ ٹائم ڈیفرنسز تھے نا اس حوالے سے، ہاں ٹھیک ہے. تو کیا اس میں مزید توسیع ہونی ہے یا نہیں؟ ایران اور امریکہ اپنی تمام تر سخت باتوں کے باوجود اس موضوع کی طرف نہیں آ رہے ہیں. تو اس کو وہ انٹیکٹ رکھنا چاہتے اس ہیں. کو میں ایک سفارتکاری کا طالب علم ادنا ہوتے ہوئے یہ سمجھوں گا کہ وہ یقیناً زیر بحث ہے. اوکے، مطلب آپ پھر اس کا مطلب ہے دیکھو نا، جو اب خبریں چل رہی ہیں اس کو مکمل ڈینائی بھی نہیں کیا جا سکتا. میں نے یار یہی کہا نا کہ اب اس میں میں نہیں، اسی لیے سفارتکاری بڑی ایک، میں اس بات کو جو کل میں آپ سے بات کر رہا، دیکھیں نا، اگر آپ ویسے دیکھیں جو آ رہے ہیں خبریں شبریں، تو اس میں یہ ہے کہ جی یہ باہمی تعلقات کو اور اچھا کرنے کے لیے، بھئی اس کے لیے خصوصی طور پر اس وقت جانے کی تو ضرورت نہیں تھی. وہ بھی وزیر داخلہ صاحب کو ود ہسٹری کہ اس سے پہلے وہ گئے تھے جب وہ ایم او یو میں رکاوٹیں آ رہی تھیں اور جس کی وجہ سے بالآخر پھر سوئٹزرلینڈ ہونا پڑا. تو یہ جانا پڑا برف پگھلانے کے لیے ان کا ابھی تک جو ان کی ایران کا دورہ جو رہا ہے وہ ایک ان کی یہ پہچان رہی ہے. باہمی تعلقات کے لیے وہ مطلب کہ کیوں وہ کچھ لوگ یہ بھی کہہ دیتے ہیں نا کہ وہ جو اکارڈ ہوا ہے ایگریمنٹ اور اس کی وضاحتیں، ارے بھائی نہیں، یہ اس کا وقت نہیں ہے میرا. اور یقینی بات ہے کہ اگر کہیں نہ کہیں امریکہ نے یہ پیغام بھجوایا ہوگا کہ جی چیک کر لو آپ لوگ تہران. اس میں ایک امپورٹنٹ بات جس پہ پاکستان کو فخر محسوس کرنا چاہیے، مگر نہ بھی یہ ہو پائے کہ کم از کم آج کی گھڑی تک جب ہم بات کر رہے ہیں، دا ویری فیکٹ کہ ایران کی سیاسی قیادت ہی نہیں بلکہ محسن رضائی صاحب بھی نقوی صاحب سے مل رہے ہیں، تو یہ ثابت کرتا ہے کہ ایران تمام میثاق مکہ کے باوجود پاکستان کو بطور ثالث کہہ لو، سہولت کار کہہ لو، پیغامبر کہہ لو، وہ تسلیم کر رہا ہے. بلکہ وہاں سے اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہ اس پہ بھی انہوں نے کوئی مطلب وہ نہیں بھیا، وہ تو کوئی. اچھا، محسن رضائی صاحب کا بار بار ذکر کریں، ٹائم بھی ختم ہو رہا ہے. ان کی آج سنا کہ ملاقات وہاں کے چائنیز امبیسڈر کو وہ اس وجہ سے ہوئی ہے کہ اس سے پہلے ترکی خبر رساں ایجنسی سے باتیں چل گئی تھی نا کہ جی یہ وہ توسیع مطلب کہ جیسے صلح صفائی ہو رہی ہے. اس میں انہوں نے جو بنیادی پیغام دیا ہے وہ یہ دیا ہے، دیکھو کہ یہ جو کہہ رہے ہیں نا وار آف سٹیل، جو یعنی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا ہے کہ لوہے کی دیوار بنا دی ہے، جو بحری ناکہ بندی ہوئی ہے. ایرانی تیل کا سب سے بڑا خریدار کون ہے؟ چائنا. تو چین کو ان کے دفتر سے باقاعدہ یہ جاری ہوا ہے بیان، چین کے سفیر کو محسن رضائی صاحب نے بتایا ہے کہ ہم اس وقت تک کسی قسم کی یعنی صلح وغیرہ کو تیار نہیں ہوں گے جب تک یہ کہ بحری ناکہ بندی کا خاتمہ نہ ہو اور خصوصاً اس بات کا یقین دلایا جائے کہ جی چین کو ہم کے ساتھ ہمارا جو تیل کا جو ہے وہ ترسیل، اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی جائے. یہ میسج ہے اس پوری ملاقات کا. اور یہ ملاقات انٹرسٹنگلی یہ ہوتی ہے نقوی صاحب سے ملاقات سے پہلے. اوکے، محسن رضائی صاحب نے آتے ہی ایک امپریشن تو دیا نا، اس کی باقاعدہ فوٹیج ریلیز ہوئی، پھر آپ نے کہا کہ چائنیز ایمبیسی کی جانب سے ایک باقاعدہ آفیشیلی کہا گیا کہ چین اور ایران کے درمیان جو تیل کا روٹ تھا اس کو ڈسکس کیا گیا، سپلائی کو ڈسکس کیا گیا. صحیح بات ہے نا. تو اس لیے اس سے ثابت ہوا کہ کہیں نہ کہیں کو بات تو بڑھ رہی ہے نا کہ شرائط آ رہی ہیں سامنے. تو وہ جب آئیں گی ان کو لے کر ظاہر ہے کہ نقوی صاحب واپس ادھر تشریف لائیں گے، اور شاید کسی موقع پر ایسی ضرورت پڑ سکتی ہے کہ ایک ان سے بھی زیادہ اہم شخصیت کو جانا پڑے یا شخصیات کو تہران.
और ये भी हो सकता है कि उनको यहाँ आके, जो मैं कल कह रहा था, आते ही वो वाशिंगटन ये चले जाएं पैगाम्बर दूसरा करते पाकिस्तान की जानिब जो से मैंने एक शटल invitation है। डिप्लोमेसी का तुम्हारे साथ कल जो एक लफ्ज़ और भी हो इस्तेमाल सकता है ना, किया था। हमने अब्बास अराक्ची साहब को और बाकर कालिब आप सबको इनवाइट भी किया हुआ है ना, वो इनवाइट उनके पास है भी। वो मेरे प्यारे तो ये भी हो सकता है कि वो आदमी वो- आपने वो- भी वो इज़हार भी किया आ था ना, कि हो सकता है कि वहां से एक बार वहां से आ सकता है तो इस तरह की डेवलपमेंट होती अब नजर आ रही है। ठीक है, अभी तक तो चल, ये है। चल, अब ये कहना कि anyway, तो ये तो नहीं, दौरा था, लेकिन वो it was a सुबह good से indication। देखो वो बिकॉज ऑफ टर्की ये चल रहा है कि जी जंग बंदी में तोसी पर आमादगी ये जरा थोड़ी सी अनफेयर बात है सहाफियाना। बट चीजें ऑन बोर्ड हैं बहुत सारी हर मामला। हम ये कह रहे हैं कि ब्रेक, अभी तक कुछ न कुछ मस्बत पेशरफ्त है। एक ब्रेक जी। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। साहब आप कहते हैं कि यार चस्का फरोशी में अहम खबरें मिस हो जाती हैं, और मुझे लगता है कि ये भी एक बड़ी अहम खबर है जिसको हम बहुत वैल्यू नहीं कर रहे, बट हम तो उसको डिस्कस कर रहे हैं। टीवी स्क्रीन और न्यूज अखबारों में उस तरह हाईलाइट नहीं हो रही। गुड्स ट्रांसपोर्टर की हड़ताल, परेशान हूँ कि क्या हो गया है। आज 5वां दिन है। आज वो 5वां दिन है, कल 6वां हो जाएगा, क्योंकि अभी तक वो मामला सेटल नहीं हुए। अच्छा, मामला सेटल नहीं हुए। वो जो बंदा, उनके जो मुज़ाकरातकार थे, वो कराची वापस जा चुके हैं। सच। इसका मतलब ये है कि कोई उन्हें उम्मीद नहीं। ठीक, हर एक को आप माइक देते पाए जा रहे होते हैं हर मौजू पर। भाई आप ही, मतलब जैसे मैं आपको भी ताना दे रहा था, हाँ, वो ये कि भाई यानी परसों कितने की थी भिंडी, आज कितने की की? है। हाँ। हुकूक तो बढ़ रहे हैं ना मुसलसल रेट, और फिर वो दूसरा आ रहे हैं। शॉर्टेज शुरू हो गई है। शॉर्ट, वही तो मैंने तुम्हें जो पहले दिन जब मैंने कहा, मैंने कहा यार अदनान, तुम अगर अफोर्ड भी कर सकते हो तो और नहीं मिल रही। मिल ही नहीं रही। 200 रुपये का भी एक किलो हो जाए, जो कल यानी कि इस हड़ताल से पहले लेट से 80 रुपए का मिल रहा था। कोई भी जिन्स जो भी है अगर मिल रही हाँ, थी ठीक है। तो, लेकिन नहीं, कोई इसको फॉलो नहीं कर। जावेद साहब, पहले ये होता था कि हुकूमतों का एतबार होता था। अब ट्रांसपोर्टर्स गुड्स वाले जो हैं, इत्तेहाद वाले और एसोसिएशन वाले, वो ये कहते हैं कि हुकूमत ने हमारे मुतालबात मानने का हमसे वादा किया है, पर उसका रिटर्न सबूत हमें नहीं दिया जा रहा। जब तक उस पर अमल दरामद नहीं होगा, हम तो ठीक है जी, तो ये सूरत हाल है। दूसरी तरफ ये है कि नमाज बख्शवाने गए और रोजे गले पड़ गए। वो कैसे? अभी आपने ये गुड्स ट्रांसपोर्ट वाला मसला आपसे हल नहीं हुआ। हाँ। तो जनाब अली, ये पेट्रोलियम डीलर्स हैं, हाँ, उन्होंने 72 घंटे का अल्टीमेटम दे दिया है। जश्न आजादी के बाद हम पेट्रोल वो पंप्स ये बंद कर कहते देंगे। हैं कि अगर आप नहीं करेंगे तो इसमें कोई 14 नहीं, मेरा ख्याल है कि ये वो लोग हैं कि जो सिर्फ पेट्रोल पंप मालिकान ही नहीं है। इन्होंने भी यही क्लेम किया ना कि हमारी अली परवेज मलिक साहब से जो गुफ्तगू हुई थी, जो हमसे तय किया गया था, वो इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। दोनों का जो है वो एक मुद्दा है। ये हुकूमत वादे करती है, वो कर नहीं जाती है। यार, उससे भी ज्यादा बुनियादी बात, दोनों कह रहे हैं कि जी हमारे मसाइल का आगाज खा वो नकलो हरकत कर रहे हों, सब्जियों की, दीगर खाने पीने की अजनास की, और ये पेट्रोलियम डीलर्स, कि हमारे मसाइल जो हैं उस वक्त हमारे लिए बिल्कुल बेकाबू हो गए जब से रोजाना की बुनियादों पर कीमतों का तयन होता है, क्योंकि हमें समझ ही नहीं आती कि हाँ, हम, ये भी एक बुनियादी उनका मुतालबा है। बिल्कुल सही कह रहे हैं भाई एक बंदे ने तुम्हें एक हफ्ते बाद पहुंचानी है भिंडी थोक के हिसाब से मंडी में, वो क्या रेट तुमसे डिमांड करे? हाँ, सही है। और फिर 15 दिनों बाद तो ये होता ना, एक मेंटेन्ड प्राइस होती थी। अभी आपने कल या परसों वो ग्राफ दिया है, मैंने दिया जब आप, मुसलसल इजाफा है। मैं वही तो कह रहा हूँ। और नहीं, उसमें कमी भी आई है, लेकिन वो 3 दफा कमी आई यार। आपने 6 रुपए कम करके 22 रुपए बढ़ा ये है कि जब एक आप जब देखो ना, टेलीफोन आया, यार वो एक ट्रक पे दे यार भिंडी का, मैं किस रेट पे जा- हेलो जी, इधर से, अच्छा जी यार ऐसा करो, वो कैश ट्रांसफर कर दो। आजकल तो तुम्हें पता है इस टाइप की सहूलतें हैं सारी। ठीक है। तो मकसद ये कि ये किचन आइटम्स हैं यार, और हम लोग पता नहीं कहाँ की चीन जब सो वही बुनियादी बात जो आपने कही थी कि पाकिस्तान जैसा मुल्क रोजाना कीमतों में रद्दो बदल का मुतामिल नहीं है। वही हुआ, वही हो रहा है ना। उस वजह से अच्छा, चीजें मैं खराब- कोई बुकरात तो नहीं हूँ यार। एक खदशे का इजहार किया कि यार हम कहाँ से इतने डिजिटलाइज हो गए, बदनसीबी। मैं बताऊं, डिजिटलाइज का अलमिया सुन लीजिए। पाकिस्तान के कैपिटल इस्लामाबाद में ना आप व्हाट्सएप वाली कॉल मिला सकते हैं, ना सादा कॉल मिला सकते हैं। डिजिटलाइज कर लें आप इस मुल्क को। पाकिस्तान के कैपिटल में कनेक्टिविटी है ही नहीं।
कैसे ओ मेरे ब्रदर, डिजिटलाइज मुल्क में मैं कल टाइम खत्म हो गया। इंश्योरेंस के पैसे के लिए मैं पे ऑर्डर बनाने जाता हूँ, कुछ जिनको इंश्योरेंस मैंने पैसे देने हैं फिर उसके लिए भी और मुझे मुजरिम की तरह एक वो पूरे प्रोसेस से गुजरना पड़ रहा है। ओ भाई, तो डिजिटल सिर्फ एक दावा ही है, इम्प्लीमेंटेशन इस पे और हकीकत इसके बरक्स है। अपना ख्याल रखिएगा, कल मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज।